कि माहौल को बचाना हमारा फर्ज है और जम्मू कश्मीर को ग्रीन बनाना हमारी जिम्मेदारी है। नहीं है चीज निकलनी कोई जमाने में, कोई बुरा नहीं कुदरत के कारखाने। अगर आप इल्हामी किताबों को देखें तो अगर जंग भी चल रही हो आप ग्रीन घास सब्ज घास को नहीं, अगर जंग भी चल रही हो तो आपको ध्यान रखना है कि सब्ज घास खत्म नहीं होगा। आपको जंग में भी ध्यान रखना है कि कहीं पे कोई पौधा कोई पेड़ को नहीं करता। कितनी अहमियत बताई गई है कि पेड़ पौधों की। और मैं सरकारी वर्दी में मेरे अपने भाई बैठे हैं, आप भी इसको सरकारी नौकरी न समझें बल्कि अपने ईमान का हिस्सा समझें कि हमें माहौल के ताल्लुक से देखिए उस वक्त के हम घरों में फैन तक नहीं लगाते। उस ताल्लुक से मैं एक और गुजारिश सिर्फ आपसे कहूँगा कि ये शजरकारी जो है हम कोशिश करेंगे गवर्नमेंट को लिखने के लिए कि इसको पार्ट ऑफ प्रोजेक्ट जैसे लर्निंग बनाए। अब ये ड्रामाबाजी नहीं चलेगी, पेड़ लगाया फोटो उठाया अफसरान को भेजा, ये ड्रामाबाजी इट शुड स्टॉप। इससे हम भी गुनाहगार होते हैं, आप भी गुनाहगार होते हैं। व्हाट वी शुड डू, ये पार्ट ऑफ प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग होना चाहिए। मुश्ताक साहब आपसे गुजारिश करूंगा कि जिन लोगों ने पेड़ लगाए हैं उनको आप साल में एक बार बुलाइए और ये इंश्योर कर दीजिए कि जो पौधे लगे हैं वो पौधे बड़े भी नरिश भी हो जाए, ठीक। और बच्चों का अगर किसी बच्चे ने पेड़ लगाया है तो उसका प्रोजेक्ट बनाइए, उसका एक प्रोजेक्ट हो ताकि बाद में उसके प्रोफाइल में एक काम आएगा। जब ये किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे तो वहां देखा जाता है कि इस बच्चे ने अच्छी बेस में क्या क्या किया। देखिए मेरे कहने का मतलब है कि फोटो न्यूज इसके बरक्स हम अमली काम करें क्योंकि ये हमारी जमीन है, हमें यहाँ रहना है। माहौल कितना तेजी से चेंज हो रहा आप खुद देखें। एक और भी मैं प्रिंसिपल साहब से गुजारिश करूंगा कि महीने में 2 महीने में एक बार बच्चों को निकालिए और मोहल्ले में कम से कम जहाँ पे पॉलिथीन पड़े हो या जहाँ पे कोई गंद गलाजत हो वो साफ करें ताकि उस मोहल्ले के लोगों को एहसास हो जाए कि यहाँ स्कूल है, जब स्कूल के बच्चे करेंगे हम नहीं। लेकिन हमें उसका अपने ईमान के हिसाब से देखना, हमें फोटोशॉप के हिसाब से इसको नहीं देखना है। उससे क्या होगा, उससे हमारे बच्चों में भी एक रियल लाइफ गुजारने का एक उनको तरजीह मिलेगी, अदरवाइज सब नकली मामला रहेगा। कि ए इंसान तू कर शजरकारी, सदियों रहेगा ये सदका जारी, लगा तू पौधे बारी बारी, मगर ये अमल रखता उम्र जारी, दुआएं देंगी नस्लें तुम्हारी कि बचाई तूने दुनिया हमारी, अल्लाह सवारे उकबा तुम्हारी, शाइक की याद रख ये बात सारी, शाइक की याद रख ये बात सारी, सजेगी दुनिया व उकबा तुम्हारी। We all are gathered here to discuss on a very needed topic, that is conservation of forests and plants. The initiative is taken by the Social Forestry Department under the supervision of Officer Social Forestry Badgaon Muhammad Makbullo. Muhammad Latif Shabu, Block Officer Bira and Kanpur. Abdul Majid Parade, Social Forestry Badgaon. Zuhur Khan, Block Officer Badgaon. Ghulam Muhammad Baj, Block Officer Chaudhara. Ghulam Rasool Malik, retired Assistant Director Planning Office. Mushtaq Ahmed Bag, Principal SBI. G.N. Ward, Chairman Private School Association. Sardar Gamesh Singh, Officer of Government School. Dr. Ranveer Singh, आपको खुद इबादत करने का मौका नहीं मिलेगा मरने के बाद, लेकिन वो पेड़ जो आपने लगाया वो इबादत करता रहेगा और आपके लिए सदका जारिया रहेगा। और उसके बाद अल्लाह के कलाम के बाद अगर हम किसी का कलाम सुनते हैं तो वो है हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सही बुखारी में हदीस पाक मौजूद है, हदीस नंबर 2320। सही मुस्लिम में भी मौजूद है, हदीस नंबर 4055। इसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कोई भी मुसलमान जो एक दरख्त का पौधा या एक बीज बोता है और फिर उस पौधे से कोई जानवर फल खाता है, कोई इंसान फल खाता है या कोई भी परिंदा फल खाता है,
تو اس جو شخص یہ پیڑ بوتا ہے، یہ بیج بوتا ہے، یہ پیڑ جو ہے وہ لگاتا ہے، تو جب وہ پھل کھاتے ہیں وہ جانور یا وہ انسان کوئی، تو وہ ان کا پھل کھانا اس کے لیے صدقہ رہتا ہے۔ یہ لن او سکھ تلی ماں کے اوس نابود بود موجود ماؤس گو اول چون زہار ہو لگئی ماری مندی ہاں شوبدارو لگئی۔ A beautiful plant is like having your friend around the home. Now I call here Honorable Abdul Majid Parekh. Please come up on the stage and speak some line about the 8 पेड़ माँ के नाम 8 पेड़ से लीजिए। چونکہ آج کا جو ہم نے یہاں محکمہ سوشل فارسٹری رینج بڑگام کے جانب سے جو آج ہم نے یہاں پلانٹ ابھی جسٹ ناؤ جو ہم نے ڈرائیو کیا ہے، یہ آج ماں کے نام پر ہے۔ اگر ہم غور خوض کریں تو دنیا میں اعلیٰ اور افضل ماں ہے، اس لیے آج کا پیڑ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے محکمہ سوشل فارسٹری کو سونپا گیا کہ گورنمنٹ نے ایک انیشیٹو لیا ہے کہ اس بار ماں کے نام 1 پیڑ، تو ہمارا کام ہی یہی ہے کہ ہم شجر کاری کرتے ہیں، لیکن آج کا جو ہم نے یہاں شجر کاری کی ہے یہ ماں کے نام پر ہے، ماں کے نام 1 پیڑ۔ تو اسی سلسلے میں آج ہم نے یہاں ہمہامہ میں سالسبیل سکول میں آج محکمہ سوشل فارسٹری رینج بڑگام ہیڈڈ بائی رینج آفیسر محمد مقبول لون صاحب کے ہدایت کے مطابق اور ان کے قیادت میں ہم نے آج یہاں شجر کاری کا انعقاد کیا ہے۔ تو اس میں بہت سارے سکولوں اور مختلف ڈپارٹمنٹوں میں بھی حصہ لے لیا ہے۔ تو جہاں تک محکمہ سوشل فارسٹری ہم ہمیشہ شجر کاری کرتے ہیں اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ دن بدن شجر کاری کرنے کے لیے لوگ نکلے، اور ہم آپ کے وسادت سے لوگوں کو بھی گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے جوک در جوک آج اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے شمولیت کی ہے، تو اسی طرح ہمیشہ نکلے، اور یہ جو دن بدن پولوشن بڑھتا جا رہا ہے اس سے نجات پانے کے لیے ہمارے پاس یہی کہ ہم پیڑ پودا لگائیں۔ سب سے پہلے یہ جو پروگرام آج ہوا ہے 1 پیڑ ماں کے نام، تو یہ ایک بہت اچھا پروگرام ہے جو ہمارے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہوا ہے، کیونکہ پیڑ جو ہے سب سے امپورٹنٹ ریسورس ہے گاڈ کا ہمارے لیے، نیچر کا ہمارے لیے سب سے اچھا گفٹ ہے، کیونکہ پیڑ جو ہے یہ ہر ایک جیتی جاگتی چیز کے لیے ضروری ہے، پھر چاہے وہ جانور ہو وہ وہ گھاس وغیرہ کھاتے، انسان اس سے پھل حاصل کرتے، سبزیاں وغیرہ کھاتے، تو پیڑ ہونے چاہیے۔ اور سب سے مین یہ جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ جو ایک ٹاکسک چیز ہوتی ہے، تو یہ اس کو جو ہے ایبزارو کر لیتے اور وہاں سے ہمیں آکسیجن دیتے، جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ فرسٹلی آئی ایم تھینکفل ٹو دا آل سوشل فارسٹ ڈپارٹمنٹ جو ہمیں اویئر کرتے کنزرویشن آف پلانٹس اور کنزرویشن آف فارسٹ۔ اگر ہم ایک چیز ہے کہ فارسٹ ایک چیز ہے جس کی وجہ سے ہم اس دنیا میں زندہ ہے، لیکن آج کل کی جو لوگوں کی جو گریڈی ہے، جو لالچ پن ہے، وہ اس کی وجہ سے وہ زیادہ ٹریز کو کاٹ رہے، اور اس کی وجہ سے ہمارے پہ نقصان ہو رہا ہے۔ جیسے کہ ہم دیکھ رہے اس سال کیا ہوا، اس سال جو گلوبل وارمنگ ہے وہ زیادہ بڑھ رہی ہے، بیکاز ہم لوگ زیادہ یہ جو پلانٹس ہے وہ کاٹ رہے ہیں۔ اور میری یہی ایک انفارمیشن رہے گی سب کے لیے، جتنا ہم پیڑس کاٹتے اس سے زیادہ ہمیں لگانے چاہیے۔